बारिशें बरसाने वाला सिस्टम बलूचिस्तान की फजाओं में मौजूद। रात भर कोयटा समेत मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश। मुख्तलिफ शहरों में नदी नालों में तुक़यानी। नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब, कई मकामात पर दीवारें मुनहतिम। पशीन के इलाके डबखानसई और मनसई में ही सैलाबी रेला दाखिल। खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिशों से जिंदगी बरहम। लैंड स्लाइडिंग से मुतादिद शाहराहें बंद। कराची में भी बादलों के डेरे। आज भी कहीं हल्की कहीं तेज बारिश का इम्कान। सऊदी अरब का आला सतह का वफ्द आज से पाकिस्तान का दौरा करेगा। वफ्द की सरबराही सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान करेंगे। सदर, वजीर आजम, आर्मी चीफ और वजीर खारजा से मुलाकातें होंगी। अहम तरीन मामलात पर गुफ्तगू होगी। आलमी मालियाती फंड और आलमी बैंक के सालाना इजलासों का आगाज आज से वाशिंगटन में होगा, जो 20 अप्रैल तक जारी रहेगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की सरबराही में पाकिस्तानी वफ्द वाशिंगटन पहुंच गया, इजलासों में शिरकत करेगा। ईरानी हमले में इसराइल के नेवाटिम एयरबेस को शदीद नुकसान। एयरबेस के तीनों रनवे तबाह। ईरान के दर्जनों मिसाइलों और ड्रोन्स को गिराने के लिए इसराइल को 1 अरब 35 करोड़ डॉलर से ज्यादा के अखराजात बर्दाश्त करना पड़े। इसराइल में स्कूल, यूनिवर्सिटीज और कैंप बंद। तमाम इज्तिमात महदूद। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास रस्मी कार्रवाई के बाद मुलतवी। फ्रांस का ईरान और इसके इत्तेहादियों से खत्ते में कशीदगी पैदा न करने का मुतालबा। अमरीकी नायब मंदूब ने ईरान को कशीदगी में इजाफे से गुरेज का कहा। एंटोनियो गुतेरेस बोले, कशीदगी को कम किया जाए और ज्यादा से ज्यादा तहम्मुल का मुजाहिरा किया जाए। मशरिक़ वस्ता तबाही के दहाने पर है। खत्ते को तबाहकुन जंग के खतरे का सामना है। किसी भी रियासत की इलाकाई सालमियत के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल मना है। इसराइल ने सलामती कौंसिल से ईरान पर शदीद पाबंदियों का मुतालबा कर दिया। का अरबों डॉलर का आयरन डोम नाकाम। ईरान से दागे गए मिसाइल और ड्रोन्स 2 घंटे का सफर करके इसराइल पहुंचे। ईरानी हथियारों ने इराकी हुदूद का इस्तेमाल किया। इराक शहर करबला से गुजरते मिसाइलों की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल। मिसाइल मस्जिद अक्सा और बैतुल मक़दस की हुदूद से गुजरे। ईरानी मीडिया ने इसराइल पर हमलों के चंद लम्हात पहले की अहम और यादगार वीडियो जारी कर दी। वीडियो में देखा जा सकता है कि ईरानी फौज के सीनियर कमांडर बिस्मिल्लाह और दुरूद शरीफ पढ़कर इसराइल पर हमले का आगाज कर रहे हैं। मशरिक़ वस्ता के बिगड़ते हालात और पड़ोसी मुल्क ईरान का जंग में दाखिल होना। कराची की फ़ज़ाई हुदूद की निगरानी सख्त कर दी गई। मगरबी सब से आने वाली तमाम परवाज़ों की कड़ी निगरानी। पाकिस्तान की फ़ज़ाई हुदूद में आने वाली परवाज़ों को एयर ट्रैफिक कंट्रोल की इजाज़त लाज़मी लेना होगी। इसराइल ने अब कार्रवाई की तो बड़ा हमला किया जाएगा। ईरान की वार्निंग। सदर इब्राहिम रईसी का कहना है कि अमरीका इसराइल की सरपरस्ती से बाज रहे। सहूनी रियासत और उसके हामियों ने गैर जिम्मेदाराना रवैया इख्तियार किया तो ज्यादा शिद्दत से जवाब दिया जाएगा। अमरीका का ईरान के खिलाफ जंग का हिस्सा न बनने का ऐलान। अमरीकी सदर ने नेतन्याहू को बता दिया। टेलीफोनिक गुफ्तगू में जो बाइडेन का कहना था कि अमरीका ईरान के खिलाफ जारहाना ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा। वजीर आजम का ईरान इसराइल कशीदगी पर इजहार तशवीश। GTV न्यूज़ के रिपोर्टर शेख ज़ैनुल आबिदीन से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी ख़त्म करने में अपना भरपूर किरदार अदा करेगा। ईरानी हमले के बाद भी सहूनी अफवाज की हटधर्मी बरकरार। नसीरात मुहाजिर कैंप और रफा में सुबह सवेरे सहूनी ड्रोन की बमबारी में 40 फलस्तीनी शहीद और दर्जनों जख्मी। कई इमारतें मलबे का ढेर बन गई। शुमाली और जनूबी गजा में इसराइली फौज के खिलाफ मज़ाहमत जारी। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे होगा। आसफा भुट्टो हल्फ उठाएंगी।
پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ری شیڈیول، اجلاس 16 اپریل کے بجائے اب 18 اپریل کو ہوگا، صدر زرداری خطاب کریں گے۔ بلاول بھٹو کا ایک بار پھر مفاہمت پر زور، کہا ہم وفاق کے ساتھ مل کر معاشی استحکام کے لیے کام کریں گے۔ ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کی مناسبت سے منعقدہ جلسے سے خطاب میں بولے، کچھ سیاستدان پاکستان قومی اتحاد پارٹ 2 لانا چاہتے ہیں، تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر عدالتی اصلاحات پر کام کریں گے۔ قیامت کے روز بھٹو صاحب کے سامنے بیٹھوں گا تو بھٹو صاحب کہے گا کہ بیٹا شاباش، تو نے میرا پلان کیا، اور میں نے پہلے دن کہا تھا کہ ہر پلان کر کے آؤں گا، گڑی خدا بخش پہ تب آؤں گا جب ہر پلان کیا ہوگا۔ ہم نے بی بی کا پلان کیا، ابھی ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کا پلان کیا۔ بی بی اور بھٹو شہید کا بدلہ لے لیا، ملک کے خراب حالات کے ذمہ دار اسلام آباد کے بابو قرار۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا گڑھی خدا بخش میں جلسے سے خطاب، کہا ہمارے پاس دماغ کی کمی ہے، اسلام آباد میں بیٹھے بابوؤں کی کم عقلی کی وجہ سے آج یہ حالات ہیں، سیاسی کشمکش سے عوام متاثر ہوتی ہے، ہمیں سب کچھ سوچنا اور سمجھنا ہوتا ہے۔ اس تحریک نے اس حکومت کو اپنی زد میں لے کے پاش کر دے رہے ہیں، فارم 47 کی بیساکھیوں پہ کھڑی ہے، اور یہ حکمران جو ہے سو کالڈ حکمران، یہ لوگ ریت کی پہاڑ پہ ہیں۔ تحریک تحفظ آئین حکومت کو پاش کر دے گی، عمر ایوب کا دعویٰ، کہتے ہیں فارم 47 کی حکومت نہیں چلے گی، پی ٹی آئی کا وقت آنے والا ہے، سابق وزیر اعظم اور ان کی اہلیہ جلد رہا ہوں گے۔ شریف خلجی پیپلز پارٹی سے مستعفی ہو کر تحریک انصاف میں شامل ہو گئے، بولے قیدی نمبر 804 کا ساتھ دے کر سیاسی شعور کا مظاہرہ کریں۔ کراچی میں چوری کی بڑی واردات، فقیر کالونی میں ملزمان 50 لاکھ سے زائد نقدی اور 5 تولہ سونا لے اڑے، واقعے کا مقدمہ پیر آباد تھانے میں درج۔ متاثرہ شہری کا کہنا ہے کہ بیوی بچوں کو لے کر ڈاکٹر کے گیا تھا، واپس آیا تو سب کچھ غائب تھا۔ پنجاب میں روٹی کی قیمت کم کر کے 16 روپے مقرر، وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں تمام اضلاع اور متعلقہ محکموں کو ہدایت جاری کر دی، فیصلے پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ چیئرمین پی سی بی نے کرکٹ بورڈ میں سیاسی بنیادوں پر بھرتی افراد کی فہرست طلب کر لی، ملازمین کی تعلیمی اسناد، پوسٹنگ، عہدوں اور تنخواہوں کی تفصیلات بھی منگوا لی، آئندہ ہفتے اہم فیصلے متوقع۔ پانچ T20 میچوں کی سیریز، نیوزی لینڈ کا اسکواڈ اسلام آباد پہنچ گیا، کیوی ٹیم 18، 19 اور 21 اپریل کو راولپنڈی میں 3 میچز کھیلے گی، 25 اور 27 اپریل کو لاہور میں۔ پاکستان سے سیریز ویسٹ انڈین ویمنز کرکٹ ٹیم نے کراچی میں ڈیرے، مہمان ٹیم آج سے ٹریننگ کا آغاز کرے گی، 3 ون ڈے اور 5 T20 انٹرنیشنل میچز کی سیریز 18 اپریل سے 3 مئی تک کھیلی جائے گی۔